ट्रॉफी हंटिंग होती है वो एज्ड जो होते हैं, जो बूढ़े नर होते हैं, उनका शिकार होता है। ख़वातीन ने इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले तो ये कंजर्वेशन का जो काम है ये कामयाब होता है। ट्रॉफी हंटिंग से जो भी इनकम होता है वो इस गांव की डेवलपमेंट पर हम इन्वेस्ट करते हैं। सदर पाकिस्तान भी लास्ट ईयर आया हुआ था, बिल्कुल उसने नीचे खेतों में आइबेक्स देखा। एक ज़माना था कि यहाँ पर लोग जो है एक आंख बंद करके निशाना लेते थे बंदूक से और आइबेक्स का शिकार खेलते थे, लेकिन अब कैमरों की दौर आया है और लोग कैमरों से इनको शूट करते हैं। इस वक्त हम सफ़र करते हुए खैबर गांव के करीब है और यहाँ पर हमने एक रैबिट देखा है, तकरीबन 40 के करीब इसमें हिमालयन आइबेक्स है, जिनमें बड़े भी हैं छोटे भी हैं, और बिल्कुल बेखौफ यहाँ से वो घास चरते हुए यहाँ से गुज़र रहे हैं। हम खैबर गांव में जाकर उन लोगों से बात करते हैं जिनको यहाँ इससे फ़ायदा होता है और इनकी कंजर्वेशन के लिए जो लोग काम करते हैं। उस ज़माने में मैं खुद कितना दूर जाकर पहाड़ के चोंटे पर जाकर शिकार खेलता था, सिर्फ अपने घर वालों को और रिश्तेदारों को कभी कभी देता था। मैं खुद यानी इनकार था कि इधर किधर शिकार होते। अभी मुझे पता चला, हमारे एक उस्ताद था अमजदवीर, उसने कहा कि नहीं 3 साल इनके तहफ़्फ़ुज़ करो तो आपके हाथ सिखाएगा। अभी सच ये हाथ सिखाते और सब के लिए फ़ायदा होता हमारे गांव वालों को। और जब हम छोटे थे तो उस वक़्त तो बिल्कुल ही हमें पता ही नहीं था कि ये कील या आइबेक्स क्या चीज़ है। तो शुरू में जो सर्वे हुआ था उस टाइम ये 40 से 45 के दरमियान थे आइबेक्स, और लेटेस्ट इस साल जो हमने इनकी सर्वे किया तकरीबन 3000 से अबव है, और ट्रॉफ़ीज़ जो है वो तकरीबन 300-400 से अबव ट्रॉफ़ीज़ है हमारे पास। 1990 में पहली मरतबा यहाँ पे हमारी कम्युनिटी के मेंबरान ने ये सोचा कि क्यों ना हम अपने जो आज़ाद शिकार है, जो गैर कानूनी शिकार, उस वक्त तो नहीं कह सकते आज़ाद शिकार थे क्योंकि लोग अपने खुराक के लिए इन जानवरों का शिकार करते थे। KRSP में इस प्रोग्राम के हवाले से बात होता रहा, उस हवाले से फिर यहाँ की कम्युनिटी ने उस पर गौर किया। गौर करने के बाद जो है उन्होंने इस प्रोग्राम को आगाज़ किया। इब्तिदा में काफ़ी मसाइल का सामना यहाँ के लोगों को करना पड़ा क्योंकि उस वक़्त कोई 70-80 घराने थे और जिसमें से 35 जो घराने थे या जो अफराद थे वो इस कंजर्वेशन के ख़िलाफ़ हो गए। खैबर गांव को 3 हिस्सों में तकसीम किया। अब जो सामने जो नाला आपको नज़र आ रहा है, इस नाला से नीचे जो है वो इब्तिदा में जो है ना उन्होंने कंजर्वेशन का पाबंदी लगा दिया कि इस एरिया में जो है ना वो शिकार नहीं होगा, बाकी एरिया में जो आप शिकार करेंगे। 1995 में अक़वाम मुत्तहिदा के फ़ंड से IUCN ने गिलगित बल्तिस्तान में इस कम्युनिटी कंजर्वेशन कॉन्सेप्ट को लेके आया, तो उस वक़्त पूरे गांव के लोग मिले, उन्होंने मीटिंग की और इस बात पे मुत्तफ़िक़ हुआ कि खैबर को जो हम एज ए कंजर्वेशन हम इसको आगे बढ़ाएंगे। 1998 से लेके अभी तक तकरीबन इस गांव में 150 के करीब आइबेक्स हंट हुए हैं, ट्रॉफ़ी हंट, और इससे जो इनकम जनरेट हुआ है वो लगभग 2-2.5 करोड़ से ज़्यादा है। यहाँ पे इजी हंट है, आप गाड़ी से उतर के ही हंट कर सकते हो। लास्ट जो फॉरेनर आया था उसने गाड़ी से उतर के 10 मिनट में अपना हंट करके वापस चला गया। पोचिंग भी होती है यहाँ पे, लेकिन इसके लिए गवर्नमेंट का कोई बंदा यहाँ नहीं, एक बंदा उससे तो पूरा ये तकरीबन 12-13 किलोमीटर एरिया है, यहाँ वो एक बंदे से नहीं हो सकता। ये सालाना जो है 4-5 जो है ट्रॉफ़ी हंटिंग हो जाता है यहाँ पे, जिससे 20-25 लाख रुपए जो है इस कम्युनिटी को मिल जाती है। अब उन रकम से जो ट्रॉफ़ी हंटिंग की जो फीस है वो मुख्तलिफ मद में यहाँ पे दिया जाता है। खैबर क्रेडिट एंड थ्रिफ्ट कोऑपरेटिव सोसाइटी का क़याम अमल में लाया और जिसमें एडवोकेट मोहम्मद ताहिर साहब और गांव के जो दूसरे हमारे वो थे पढ़े लिखे लोग, उन्होंने फिर इस इदारे को कायम किया। ख़वातीन यहाँ से लोन लेते हैं, लेके उसको जो है ना बिज़नेस के लिए इस्तेमाल करते हैं, एजुकेशन के लिए अगर ज़रूरत पड़े तो एजुकेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं, हेल्थ में अगर किसी की मदद करनी हो तो हेल्थ के लिए भी हम इन हंटिंग के ही पैसों से इस्तेमाल करते हैं। ख़वातीन जो है वो बिज़नेस में बहुत आगे है, तकरीबन कोई
40 یا 45 کے ابو جو ہے نا خواتین بزنس میں حصہ لے رہی ہیں. پورے گاؤں کو اس سے فائدہ ہے. پہلے جو ہم کہیں دور مطلب جا کے دوربین سے دیکھتے جی بارخور ہے، اب ہمارے کھیتوں میں ہے، ہمارے گھر کے دروازے پہ ہے. ہم اس کو انجوائے بھی کرتے ہیں. نقصانات بھی اس سے زیادہ ہے. نقصانات اس وجہ سے کہ ہمارے جو درخت ہے وہ بھی ضائع کرتے ہیں، لیکن بینیفٹ بھی بہت زیادہ بینیفٹ ہے. کنزرویشن کا ہم نے آغاز کیا تو IUCN نے ہمیں چھوٹا سا ایک پروجیکٹ دے دیا یہاں پہ، جو اب آپ کے سامنے جو ہے وہ ایک بنجر داس تھی، تو وہاں پہ اس وقت کافی اس کو کول نکال کے واٹر چینل نکال کے اس کو آباد کیا. شاہی خیبر امام آباد ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن ہے، تقریباً 90s سے جو ہے یہ کام کر رہا اور 1998 میں رجسٹر ہوا ہے. اور اس کا جو مین کام ہے وہ زیادہ تر ٹرافی ہنٹنگ اور اس کی کنزرویشن پہ ہے. ڈیولپمنٹ سیکٹر میں ہمارے پاس ایجوکیشن ہے، ہمارا اریگیشن ہے، ہمارے پونی ٹریکس وغیرہ ہے. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے جو ہے اس پیسے سے ایک سوسائٹی بنایا ہوا ہے گاؤں لیول پہ، جس میں اس ہنٹنگ کے سے جو بھی اماؤنٹ آتا ہے اس میں سے کچھ ڈیولپمنٹ کے لیے رکھ کے پھر کچھ اماؤنٹ ہم لوگ جو ہے سوسائٹی میں ایز اے شیئر دیتے ہیں. اسی طرح پھر وہ سوسائٹی اس گاؤں میں مختلف مد میں اس کو لوننگ کرتی ہے، اور یہاں گاؤں کے جو باشندے ہیں، ممبرس ہیں، وہ اس سے استفادہ حاصل کرتے ہیں. 100% جو ٹرافی ہنٹنگ پیسہ ہے وہ کمیونٹی کے پاس نہیں آتا ہے. اس میں سے 20% جو ہے وہ گورنمنٹ کے پاس جاتا ہے اور 80% جو ہے وہ کمیونٹی کے پاس آ جاتا ہے. اس میں سے 80% ہم جو ہاؤس ہولڈ کا جو سربراہ ہوتا ہے میل، اس کو ہم دے رہے ہیں، اور باقی 20% اس ہاؤس ہولڈ کا جو فیمیل ہے اس کو ہم شیئر دے رہے ہیں. تو اس طریقے سے ایک گھر کے اندر جو ہے نا جو خاتون سربراہ ہے اور میل سربراہ دونوں جو نا وہ شیئر ہولڈرز ہیں. ہنٹنگ کی مد میں اور جو ہمارے پاس ہے، ہم نے لینڈ پرچیز کیا ہوا ہے. تقریباً 4 سے 6 کنال کے بیچ ہمارے پاس اس وقت لینڈ ہے. اور ہمارا یہ جو بلڈنگ ہے یہاں پہ اسکیڈو گیسٹ ہاؤس کے نام سے خیبر میں مشہور ہے، تو یہ بلڈنگ بھی جو ہے اسی مد میں ہم نے حاصل کی، اسی اماؤنٹ سے. الحمدللہ اس وقت تقریباً کوئی 12-13 جو ہے گیسٹ ہاؤسز خیبر میں قائم ہوئے. اس کے علاوہ شاپس ہے، اور پھر سافٹ لونز جو ہے نا لوگ اپنے لیے وہ حاصل کرتے ہیں، اپنے بچوں کی پڑھائی وغیرہ، اور جہاں کوئی علاج معالجے کی اگر ان کو ضرورت ہو تو وہاں سے لون لے کے وہ اپنے ضروریات کو پوری کرتے ہیں. اس کے اوپر ہمارے بزرگوں نے بہت زیادہ محنت کیا ہے. تو ایون ایسا ہے کہ ہمارے شادی بیاہ پہ کوئی فائر یہاں نہیں ہوتا ہے، پٹاخے پھوڑنا منع ہے. بلاسٹنگ کرنا ہو کسی زمیندار نے، وہ پہلے ہم سے پرمٹ لیتا ہے، پھر ہم اس کو اجازت دیتے ہیں. جو جانور ہے وہ مطلب سینکڑوں کے حساب سے جو ہے وہ ہمارے باغوں میں ہیں، ہمارے کھیتوں میں، جس کی وجہ سے اس وقت کمیونٹی کے اندر ایک پریشانی جو ہے وہ پیدا ہوا. وہ اس سینس میں کہ ان کی جو فصل ہے، ان کے جو درخت ہے، ان کو جو ہے اس جانوروں کی وجہ سے وہ خرابی پیدا ہو رہا ہے. اس وقت بہت زیادہ سوشل میڈیا کے اوپر آ رہا ہے کہ بھئی شکار کر رہے ہیں اور لوگوں سے پیسے لے کے. میں خود بھی پہلے اس کا مخالفت کرتا تھا کہ شکار نہیں ہونی چاہیے، لیکن آج جو صورتحال دیکھ رہے ہیں ہم، تقریباً 30-35 سال ہو گیا، جانور جو ہے وہ کھیتوں میں ہیں، لوگوں کے باغوں میں ہے، لوگوں کے درخت خراب کر رہے ہیں، لوگوں کے فصلیں تباہ کر رہے ہیں. جو جانور ہے جو 15 سال میں جو ہے نا ویسے بھی ختم ہو جاتا ہے. اگر 10 سال سے اوپر کے جانور کو شکار کرے اور اس سے ان کے کمیونٹی کے لیے، لوگوں کے لیے اگر پیسے آ جاتا ہے یا کوئی ان کے لیے انکم آ جاتا ہے تو وہ ایک اچھی بات ہے، تاکہ ان کی جو نقصانات ہیں وہ بھی بچے، اس سے بھی ان کو تھوڑا سا فائدہ ملے. اور ساتھ ساتھ میں کنزرویشن کا جو پروگرام ہے یہ سسٹینیبل طریقے پہ بھی آگے بھی چل سکتا ہے. لوگ غیر قانونی طور پہ اس کو شکار کریں گے تو اس سے بہتر ہے کہ اس کو ایک قانونی شکل جو دیا گیا ہے یہ ایک بہترین ہے، اور یہ مستقبل کے لیے بہت اچھی چیز ہے. آئیبیکس کمیونٹی پارک بنانا چاہتے ہیں، تو وہاں سے مختلف فوٹوگرافرز آ کے یہاں نیچے ان کے فوٹوز لے سکے. خیبر کنزرویشن ایریا یہ 310 اسکوائر کلومیٹر کے رقبے پہ پھیلا ہوا ہے، اور یہاں پہ جو چراگاہیں ہیں ان کی جو استعداد کار ہے، جو گھاس پھوس وغیرہ جو جانوروں کے لیے، وہ ابھی روز بروز جانوروں کی تعداد بڑھ رہا ہے اور وہ خوراک جو ہے وہ کم ہو رہا ہے. اس پہ گورنمنٹ کو بھی سوچنی چاہیے، جو انٹرنیشنل آرگنائزیشن ہے انوائرمنٹ سے متعلق ان کو بھی سوچنا چاہیے.
हमारा पॉपुलेशन बढ़ा, इस तरह इसका भी पॉपुलेशन बढ़ा। अब हमारे खेतों में आते हैं, हमारा फसल बर्बाद कर रहे हैं, दरख्त बर्बाद कर रहे हैं। इवन कि मतलब ये है कि हमने मतलब उस वक़्त हमारे पास कोई 2500 वो माल मवेशी थी। अभी ये है कि हमने वो 300 तक महदूद है, पूरा एरिया इनके लिए मुख्तस किया हुआ, फिर भी इनके लिए मतलब कमी बेशी हो रहा है। हमें गवर्नमेंट से हम ये अपील करेंगे कि हमें इस पे वर्क की ज़रूरत है, तो इनको मतलब हम किस तरह इनको बचा सकते हैं। हम मिल बैठ के हम इस वर्ड जो कंजर्वेशन है इसको मतलब इसमें मज़ीद बेहतरी लाने की ज़रूरत है।